सर मेरा ख्याल है कौम को जगाने का वक्त आ गया है। इनको मत जगाओ, ये किसी जरूरी काम से सो रहे हैं। वेलकम बैक। दुनिया के किसी भी तरक्की याफ्ता या तरक्की पजीर मुल्क में हुकूमतों की अगर अव्वलीन तरजीह है तो वो तालीम है, और उसमें खास तौर पे आला तालीम है। पाकिस्तान में इस तरफ तवज्जो दी गई और पिछले चंद सालों में पाकिस्तान में हायर एजुकेशन कमीशन तश्कील दिया गया, जिसके जिम्मे लगाया गया कि यूनिवर्सिटीज में और पाकिस्तान के बाहर, पाकिस्तान के अंदर आला तालीम की तरवीज के लिए इकदाम किए जाएं, रिसर्च को फरोग देने के इकदाम किए जाएं और पाकिस्तानी दूसरे मुल्कों में जाके पढ़ें, पाकिस्तान वापस आएं, आला तालीम हासिल करें, ताकि पाकिस्तान रिसर्च और इससे मुंसलिका अमूर में और मैदान में आगे बढ़ सके। बहुत ही तरजीही मामला है, लेकिन ऐसा लगता है कि मौजूदा हुकूमत ने जहां दूसरे ऐसे इकदाम किए हैं जो पाकिस्तान के अवाम के लिए नाकाबिल समझ हैं, उसमें से एक ताज़ा तरीन कदम सामने आया है, जिसके जरिए हुकूमत ने फैसला किया है कि हायर एजुकेशन कमीशन को खत्म ही कर दिया जाए। ये दर्दनाक फैसला किया गया है और इसकी इत्तलात हायर एजुकेशन कमीशन को दे दी गई है और कहा जा रहा है कि आपको फारिग किया जा रहा है और आपके उमूर अब सूबों को पहुंचा दिए जाएंगे। इसके साथ ही ये बात भी सामने आई है कि बैनुल अक़वामी तौर पर पाकिस्तान में आला तालीम की तरवीज के लिए जो इमदाद दी जा रही थी उसको भी फौरी तौर पर वो ममालिक रोक देंगे। इत्तलात के मुताबिक अमेरिका ने फौरी तौर पर फैसला किया है कि $250 मिलियन जो पाकिस्तान में आला तालीम की तरवीज के लिए, और आलमी बैंक जिसने $300 मिलियन पाकिस्तान में आला तालीम की तरवीज के लिए हायर एजुकेशन कमीशन को देने का फैसला किया था, ये प्रोग्राम फौरी तौर पर रोक दिए गए हैं। इसके साथ ही हायर एजुकेशन कमीशन का वो बजट जो कि पाकिस्तान में आला तालीम की तरवीज के लिए था वो भी तकसीम किया जा रहा है, और इसकी शायद एक वजह यह है कि हायर एजुकेशन कमीशन की ये जिम्मेदारी थी आईनी, कानूनी और मौजूदा कवानीन के मुताबिक कि वो उन डिग्रियों की तस्दीक करे जो पार्लियामेंटेरियंस ने इलेक्शन से कबल जमा कराई। सामने सूरत हाल ये आई कि आधे से ज्यादा डिग्रीज ऐसी हैं जो कि मशकूक हैं। अब जिम्मेदारी है हायर एजुकेशन कमीशन की। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह जिम्मेदारी हायर एजुकेशन कमीशन को दी थी कि वो इन डिग्रीज की तस्दीक करे। बावजूद कोशिशों के और कई माह गुजर जाने के, 1 साल से जायद गुजर जाने के बावजूद इन डिग्रीज की तस्दीक नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही, इसका जवाब जानने की जरूरत नहीं है, लेकिन इससे पहले कि इन डिग्रीज की तस्दीक या गैर तस्दीक होने की बाकायदा इत्तला दी जाती, उस काम को ही खत्म कर दिया जाए जहां से बात शुरू हो रही है, उस इदारे को ही खत्म कर दिया जाए। गोया कि अब फैसला हुआ है कि हायर एजुकेशन कमीशन को ही खत्म कर दिया जाए। इसके पाकिस्तान की आला तालीम पे जो असरात होंगे, माहिरीन कहते हैं कि पाकिस्तान फौरी तौर पर 40 से 50 साल पीछे चला जाएगा। इस तारीख सूरत हाल पर बात करेंगे और इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मोतबर एजुकेशनिस्ट और हायर एजुकेशन कमीशन के चेयरमैन जनाब डॉक्टर जावेद लगारी, जिन्हें मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद ने ज़ैबिस यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के लिए चुना था। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। हमारे आम पाकिस्तानियों को बताइए कि इस फैसले की वजह से, जिसकी वजह से तहलील किया जा रहा है हायर एजुकेशन कमीशन, पाकिस्तान में तालीम के फरोग और आला तालीम के फरोग पे क्या असरात होंगे? क्यों हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान 40 से 50 साल पीछे चला जाएगा? मेरा ख्याल से जितनी हायर एजुकेशन कमीशन ने 8 साल में तरक्की की है, जो स्टेट ऑफ एजुकेशन पाकिस्तान में है कि 3 गुना हमने यूनिवर्सिटी एनरोलमेंट को बढ़ाया है 8 साल में। रिसर्च में हम तकरीबन 1000 रिसर्च प्रोजेक्टों पे काम हो रहा है। पिछले 7 साल में इतने पीएचडीज पाकिस्तान ने प्रोड्यूस किए हैं कि जो पिछले 55 सालों में 47 से लेके 2002 तक नहीं हुए थे। तो इससे आप देखें कि उसका जो डायरेक्ट इम्पैक्ट है, इस वक्त हम लोग इकोनॉमी पे डायरेक्ट इम्पैक्ट होगा कि किस तरीके से इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप पे उसका असर होगा। ये सारी चीजें अगर रुक जाएंगी तो हम उसी पॉइंट पे पहुंच जाएंगे जो 2002 का साल था। डॉक्टर साहब, क्या आपको क्या बताया गया है कि ये पूरा इतना सेंसिटिव और इतना अहमियत, कौमी अहमियत इससे ज्यादा क्या हो सकती है, इसको खत्म करने की आपको इत्तला क्या दी गई है? हायर एजुकेशन कमीशन को क्या बताया गया है? इसकी क्या वजूहात बता रहे हैं? कौमी अहमियत है, ये तो इस वक्त ग्लोबल और इंटरनेशनल अहमियत की है। दुनिया की हर जो तरक्की याफ्ता कौम है और जो इमर्जिंग इकोनॉमीज जिसको बोलते हैं, जिसमें साउथ कोरिया, मलेशिया, टर्की, ये लोग इस वक्त मैक्सिमम हायर एजुकेशन पे इन्वेस्ट कर रहे हैं। इन सब ने अपनी मिनिस्ट्री अलग कर दी हैं, फेडरल डिपार्टमेंट्स हैं यहाँ पे हायर एजुकेशन के। ये ट्रेंड चल रही है, लेकिन यहाँ पे हम लोगों को तो कुछ बताया भी नहीं किया गया है। पिछले हफ्ते सिर्फ एक प्रेजेंटेशन मेरी रिक्वेस्ट पे हम लोग इम्प्लीमेंटेशन कमेटी में गए थे प्रेजेंटेशन के लिए, तो उस मीटिंग में हमें वर्बली बताया गया था कि हम लोगों ने फैसला कर लिया है कि हायर एजुकेशन कमीशन को डिवॉल्व कर दिया जाएगा। डॉक्टर साहब, इससे बराह रास्त क्या असरात होंगे यूनिवर्सिटीज पे और उन हमारे तालिब इल्मों पे जो आला तालीम हासिल कर रहे हैं? हायर एजुकेशन कमीशन की छतरी के तले जो ये काम आगे बढ़ रहा है, वो
کہاں کہاں پہ اسپیسیفکلی متاثر ہوگا؟ میں تو بولتا ہوں کہ تقریباً 10-12 ایریاز ہیں وہ کمپلیٹ سٹینڈ سٹل پہ ہو جائے گا. جو سب سے زیادہ جو چیزیں ہمارے جو جس پہ امپیکٹ ہوگا وہ ریسرچ پر ہوگا, اور ریسرچ ایک ایسا ایریا ہے کہ پاکستان نے اس پہ اتنی ترقی کی ہے پچھلے چند سالوں سے کہ ہمارا کوئی 6 گنا زیادہ ریسرچ امپیکٹ ہوا ہے دنیا میں. دنیا کے جو لیڈنگ جرنلز ہیں وہ پاکستان کو شائننگ سٹار بول رہے ہیں آج کل ریسرچ میں, تو وہ بالکل یوں سمجھ جائیں کہ وہ بریک لگ کے سٹینڈ سٹل پر آ جائے گا. ہمارے جو اسکالرز باہر گئے ہوئے ہیں تقریباً 4000 جس کو ہم لوگ پلیس کرتے ہیں, جن کو ہم ریسرچ گرانٹس دیتے ہیں, جن کو ہم یونیورسٹیوں میں نوکریاں دیتے ہیں ٹینیور ٹریک پوزیشن کی, اگر وہ ان کو نہیں دی جائے گی تو وہ لوگ ہو سکتا ہے کہ پاکستان ہی واپس نہیں آئے, اور جہاں پہ تقریباً اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ہے وہ ضائع ہو جائے گی. اور اس کے علاوہ ہمارے اتنے جیسے ہیں, جیسے ہمارا الیکٹرانک نیٹ ورک ہے 10 گیگا بائٹ, تقریباً ہر پاکستان کی یونیورسٹی جو ہے وہ براڈ بینڈ انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہے. وہ بھی ایک سینٹرل فوکس پوائنٹ ہے جو کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن میں ہے. اس کو آپ ڈیوالو نہیں کر سکتے, اس کو آپ بریک ڈاؤن نہیں کر سکتے. آپ کی ڈیجیٹل لائبریری ہے, اس طریقے سے کئی پروگرام ہیں جن کا ڈائریکٹ امپیکٹ ہوگا. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو اصل وجہ ہے اس کی آپ کہیں نہ کہیں, لیکن ہمیں پتا ہے کہ وجہ یہ ہے کہ یہ آپ چاہتے تھے یا نہ چاہتے تھے, آپ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ذمے یہ بات آ گئی کہ پارلیمنٹیرینز کی ڈگریز کی تصدیق کریں, اور یہ بھی ہمارے سامنے ہے کہ کئی مہینے گزر جانے کے بعد, سال گزر جانے کے باوجود یہ ایسی ڈگریز ہیں کہ ان کی تصدیق نہیں ہو پا رہی, آدھی کے قریب ایسی ڈگریز باقی ہیں. یہ فرمائیے گا یہ کام اب کس جگہ پہ موجود ہے اور اصل میں یہ اب کہاں پہنچے گا؟ دیکھیں نا, جہاں تک ڈگری ویریفیکیشن کا تعلق ہے, اس وقت ہائر ایجوکیشن کمیشن نے اپنے میتھڈز کے ساتھ اتنی بڑی کریڈیبلٹی بنا دی ہے کہ اس وقت پاکستان سے کوئی بھی پارسن باہر جاتا ہے, کوئی امپلائمنٹ پہ جاتا ہے, روزگار پہ جاتا ہے, فورن ایجوکیشن کے لیے جاتا ہے, وہ بولتے ہیں کہ یہ ہائر ایجوکیشن کمیشن اس کو سرٹیفائی کرے کہ یہ ڈگری اس کی اصلی ہے. اگر کل کے دن یہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی برانڈنگ نہیں ہوگی تو ہماری پاکستان کی تقریباً ساری ڈگریاں مشکوک ہو جائیں گی, جس طریقے سے پاکستان میں آپ کو پتا ہے اسکینڈلز چلے ہیں. جہاں تک ڈگری ویریفیکیشن کا پروسیس ہے, میرا خیال سے حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے جو کہ ہمیں آفیشلی انفارم نہیں کیا گیا ہے کہ یہاں پہ کیبنٹ ڈویژن میں ایک کمیشن آف ہائر ایجوکیشن اسٹیبلش کیا جائے گا اور وہ ڈگریز ویریفائی کریں گے. بہت بہت شکریہ جناب ڈاکٹر جاوید لغاری, ہمیں تفصیل سے بتا رہے تھے کہ پاکستان میں اعلیٰ سطح کی تعلیم پر وار جو کیا گیا ہے اس کے پاکستان پہ کیا اثرات ہوں گے. کوئی حکومتی شخصیت موجود نہیں ہے جو بتا سکے کہ پاکستان میں اعلیٰ تعلیم کا یہ گلا کیوں گھونٹا جا رہا ہے, گو کہ ہمیں پتا ہے کہ اس کی بنیادی وجہ وہ کام ہے جو کہ اعلیٰ تعلیم کمیشن کر رہا تھا, گو کہ اس کا بنیادی کام نہیں ہے, اور وہ یہ کام تھا کہ پاکستان میں پارلیمنٹیرینز کی ڈگریز کی تصدیق کرے. آدھی ڈگریز کی تصدیق ہوئی اور آدھی ہے کہ تصدیق ہو نہیں پا رہی. اسی اسنا میں حکومت نے فیصلہ کر لیا کہ پاکستان میں اس کمیشن کو ہی ختم کر دیا جائے, نہ بانس ہوگا نہ بجے گی بانسری. لیکن پاکستان کے لیے یہ ایک انتہائی خطرناک کام ہے. وہ ان خطرناک کاموں میں سے شاید سب سے زیادہ خطرناک کام ہے جو حکومت گورننس کے میدان میں اور کرپشن کے حوالے سے ٹرانسپیرنسی کے میدان میں کر رہی ہے. کمرشل بریک, اور اس کے بعد ہم ذکر کریں گے کہ یہ سب کچھ اس دن ہو رہا ہے جب شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی منائی جا رہی ہے, جو پاکستان میں تعلیم کو بڑھانے میں ان کا بہت بڑا کلیدی کردار تھا. شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی پر صدر آصف علی زرداری نے تقریر کی ہے, اور انہوں نے جس چیز پر تشویش کا اظہار کیا ہے وہ یہ کہ ان کو خبریں یہ آ رہی ہیں کہ ان کی حکومت